बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। दोस्तों, 2014 के मशहूर ज़माना धरने में इमरान खान रेड जोन कैसे पहुंचे थे? चौधरी निसार साबिक वज़ीर दाखिला ने नवाज शरीफ को नंगा कर दिया। तवील खामोशी के बाद चौधरी निसार ने एक टीवी इंटरव्यू के अंदर खौफनाक इंकशाफात किए हैं। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात अभी आना बाकी हैं, क्योंकि तफसीली इंटरव्यू उनका बाद में नशर होगा। इस हवाले से जो तफसीलात हम तक पहुंची हैं वो हम आपसे शेयर करने जा रहे हैं कि चौधरी निसार, जो कि वज़ीर दाखिला थे उस वक्त मुस्लिम लीग नवाज के दौरे हुकूमत में, जब इमरान खान ने 2013 के इंतखाबात में धांधली के खिलाफ एक तवील जंग लड़ी और 1 साल अदालतों का और तमाम इदारों का इंतज़ार करने के बाद इंसाफ ना मिलने के बाद उन्होंने रेड जोन का रुख किया, इस्लामाबाद का रुख किया। पूरे मुल्क से काफिले आए, लॉन्ग मार्च उन्होंने किया और फिर उन्होंने रेड जोन के अंदर मशहूर 126 दिन का धरना दिया। और उस वक्त इस हवाले से बेशुमार कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज, बेशुमार साजिशी थ्योरियां सामने आई जो अब भी जो है वो गर्दिश के अंदर हैं। लेकिन चौधरी निसार के इस खौफनाक इंकशाफ के बाद वो तमाम बयानिए, वो तमाम थ्योरियां दम तोड़ जाएंगी। इससे पहले कि हम चौधरी निसार के ये खौफनाक इंकशाफात आपके सामने रखें, हम आपको बताएं कि मुस्लिम लीग नवाज का यह बयानिया है, मुस्लिम लीग नवाज के मुलाजिम दानिश्वरों का यह बयानिया है, जंग ग्रुप का यह बयानिया है और इसके साथ साथ बड़े एंकरों और वेले कालम नगारों का यह बयानिया है कि इमरान खान के धरने को इस्टेब्लिशमेंट की हमायत हासिल थी और इस्टेब्लिशमेंट के कहने पर इमरान खान जो है वो इस्लामाबाद पहुंचे और फिर इस्टेब्लिशमेंट के कहने पर चौधरी निसार ने इमरान खान को अपारा से आगे जाने की इजाज़त दी और रेड जोन में दाखिल करके चौधरी निसार ने इमरान खान के साथ दोस्ती निभाई, इमरान खान को दाखिल करके, जबकि नवाज शरीफ के साथ चौधरी निसार ने दुश्मनी का मुजाहरा किया, जिसके बाद चौधरी निसार और नवाज शरीफ के दरमियान इख्तलाफात पैदा हुए। ये एक थ्योरी है जो आम तौर पर मीडिया के अंदर गर्दिश करती रही और इसी को जो है वो मुलाजिम दानिश्वर, बड़े एंकर और वेल कलम नगार घुमा फिरा कर अवाम को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करते रहे। अवाम के जो है वो जहनों के अंदर जहर घोलते रहे कि बिल्कुल इसी तरह हुआ था। लेकिन हम उस वक्त भी इसी मौक़िफ़ के हामी थे कि हरगिज़ किसी इस्टेब्लिशमेंट के कहने के ऊपर इमरान खान इस्लामाबाद नहीं पहुंचे थे, बल्कि हौली सोली वो इमरान खान का अपना फैसला था। हाँ, अगर ताहिरुल कादरी को पिंडी की जानिब से या इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से कोई सपोर्ट हासिल थी तो उसकी जिम्मेदारी इमरान खान के ऊपर नहीं थी। इमरान खान के साथ ताहिरुल कादरी को अगर किसी ने नत्थी किया था तो उसकी जिम्मेदारी इमरान खान के ऊपर नहीं थी। अब इस हवाले से कुछ अहम तरीन जो तफसीलात हैं वो चौधरी निसार के टीवी इंटरव्यू के अंदर सामने आई हैं, जिससे यह वाज़ह हो गया है कि नवाज शरीफ वो शख्स थे जो कि चाहते थे कि तसादम हो, जो कि ये चाहते थे कि इमरान खान रेड जोन के अंदर आए और वहाँ जो है वो उनको जो है वो सिक्योरिटी एजेंसीज के साथ, सिक्योरिटी इदारों के साथ उनको लड़ाया जाए और उसके बाद उसी के नतीजे में यही उनके खिलाफ साजिश थी, जिसके नतीजे में वहाँ पर आंसू गैस भी फायर हुई, वहाँ पर जो है वो लोग बेहोश हुए और वहाँ पर इस हद तक जो है वो लोगों की हालत ख़राब होगी कि लोग मौत के मुंह में जाने लगे थे और बदतरीन किस्म का तशद्दुद भी जो है वो उस रात जो है वो वहाँ पर किया गया। इन सब के पीछे कौन था? चौधरी निसार आज इस रात से पर्दा उठाने जा रहे हैं। साबिक वज़ीर दाखिला और नून लीग के सीनियर रहनुमा चौधरी निसार अली खान ने वजारत दाखिला से इस्तीफ़ा देने की वजह बताई है और एक टीवी प्रोग्राम के अंदर उन्होंने गुफ्तगू की और चौधरी निसार अली खान ने यह बताया है कि उनके इस्तीफ़े की वजह इमरान खान थे। जी बिल्कुल, उनके इस्तीफ़े की वजह इमरान खान थे, लेकिन कैसे थे इसकी तफसीलात बड़ी इंटरेस्टिंग है। चौधरी निसार अली खान ने बताया कि वो चाहते थे कि इमरान खान को अपारा से आगे ना जाने दिया जाए। अब ज़रा गौर कीजिए, सोचिए, उस वक्त जो टीवी चैनल्स के ऊपर रिपोर्टिंग होती रही, अखबारात में जो खबरें आती रहीं, वो क्या थी कि चौधरी निसार ये चाहते थे कि इमरान खान अपारा से आगे जाएं, जबकि नवाज शरीफ ने उन्हें हुक्म दिया था कि इन्हें अपारा से आगे ना जाने दिया जाए और चौधरी निसार ने हुक्म अदूली की नवाज शरीफ को और इमरान खान को आगे आने दिया। लेकिन चौधरी निसार ने आज इंकशाफ किया कि वो इमरान खान को अपारा से आगे नहीं आने देना चाहते थे, लेकिन उस वक्त के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने इमरान खान को रेड जोन आने की इजाज़त दी, जिस पर चौधरी निसार ने बाद में इस्तीफ़ा दिया। यहाँ यह सवाल ज़रूर पैदा होता है कि उस वक्त फ़ौरन चौधरी निसार ने इस्तीफ़ा क्यों ना दिया, लेकिन बहरहाल चौधरी निसार ने आज ये इंकशाफ
کیا ہے کہ ان کے استعفے کی وجہ عمران خان تھے، اور اپنے خصوصی انٹرویو میں چودھری نثار نے کہا کہ انہوں نے عمران خان اور طاہر القادری کے دھرنوں کے خلاف رینجرز، ایف سی اور پولیس کو یہ حکم دے رکھا تھا کہ انہیں اپارا سے آگے نہ بڑھنے دیا جائے۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ عمران خان اور طاہر القادری اپارا سے 1 انچ آگے بڑھیں، تاہم چودھری نثار کے مطابق اس وقت کے وزیر اعظم نواز شریف نے ان کی یعنی چودھری نثار کی یعنی وزیر داخلہ کی مرضی کے بغیر دھرنے والوں کو ریڈ زون آنے کی اجازت دی، جس پر بعد میں انہوں نے استعفیٰ دیا۔ چودھری نثار کا جو تفصیلی انٹرویو ہے وہ ہفتے کے روز رات کو جو ہے وہ نشر ہوگا، اور اس بات کا بھی آپ کو خیال رہے کہ چودھری نثار نے استعفے کے بعد نون لیگ سے دوری اختیار کر لی تھی، اور 2018 کے عام انتخابات میں انہوں نے آزاد امیدوار کی حیثیت سے حصہ لیا تھا۔ چکری کے چوہدری اپنی پریس کانفرنس اور اپنی میڈیا ٹاکس، لمبی چوڑی پریس کانفرنس اور لمبی چوڑی میڈیا ٹاکس کے حوالے سے مشہور ہیں، اور ان کی انہی ٹاکس کے اندر بعض لوگوں کے خیال میں کوئی بھی جو ہے وہ لمبی گفتگو کے بعد کافی دیر بعد کہیں جا کر کوئی کام کی جو بات ہے وہ سامنے آیا کرتی تھی، اور وہ یہ کہا کرتے تھے کہ اصل بات وہ بھی بتانے جا رہے ہیں، اور یہ بھی کہا کرتے تھے کہ وہ آج مختصر گفتگو کریں گے، لیکن ان کی گفتگو کبھی بھی مختصر نہیں ہوتی تھی۔ انہوں نے آج جو انکشاف کیا ہے اس کے بعد جو پاکستان کے بڑے اینکر ہیں، ویلے کالم نگار ہیں، ملازم دانشور ہیں، نہ صرف ان کی نوز فار نیوز یعنی ان کی نیوز سینس، بلکہ ان کے تجزیے کے اوپر بھی کئی سوالیہ نشانات پیدا ہو گئے ہیں، کیونکہ یہ تمام تجزیہ نگار چاہے حامد میر ہیں، چاہے طلعت حسین ہیں، چاہے نجم سیٹھی ہیں، چاہے سہیل وڑائچ ہیں، یا چاہے اسی طرح کے اور لوگ ہیں جو خود کو بڑا صحافی گردانتے ہیں، ان تمام نے یہ دعویٰ کیا تھا، ان تمام کا یہ دعویٰ تھا کہ عمران خان جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی اشیر بات کے ساتھ ریڈ زون پہنچے، اور اسٹیبلشمنٹ نے انہیں ریڈ زون آنے کے لیے اجازت دلوائی چودھری نثار کے ذریعے، اور ان کا یہ دعویٰ تھا کہ چودھری نثار پر ان کا الزام تھا کہ چودھری نثار وہ شخص تھے جو کہ عمران خان کو دھرنے کے دوران فیسیلیٹیٹ کر رہے تھے، جس سے مسلم لیگ نواز کی قیادت، نواز شریف خاص طور پر ان سے ناراض تھے۔ لیکن جو انکشاف کیا ہے چودھری نثار نے وہ بڑا ہی حیران کن ہے کہ وہ عمران خان کو اور طاہر القادری کو اپارا سے آگے قطعاً نہیں آنے دینا چاہتے تھے، اور انہوں نے سیکیورٹی ایجنسیز کو، پولیس کو، رینجرز کو اس حوالے سے تمام تر جو ہدایات ہیں وہ جاری کر رکھی تھیں، لیکن نواز شریف نے دھرنے والوں کو، عمران خان کو، دیگر لوگوں کو جو ہے وہ اپارا سے آگے آنے کی اجازت دی، اور اس طرح ریڈ زون جب عمران خان داخل ہوئے تو بقول چودھری نثار کے اس کی اجازت جو ہے وہ وزارت داخلہ نے نہیں دی، بلکہ اس کی اجازت جو ہے وہ نواز شریف کے ڈائریکٹ حکم پر دی گئی، کیونکہ بہرحال عمران خان اور طاہر القادری تو ریڈ زون داخل ہونا چاہتے تھے، اپنے مطالبات منوانا چاہتے تھے، لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ نواز شریف کے ذہن میں اس وقت کیا پل رہا تھا، نواز شریف نے یہ اجازت کیوں دی، جس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ بعد میں جو حالات پیدا ہوئے، خاص طور پر اگر میں غلط نہیں ہوں تو 31 اگست کی رات جو کچھ کیا گیا، جس طرح سے بھاری تعداد میں، بھاری مقدار میں بے دردی کے ساتھ وہاں پر جو ہے وہ آنسو گیس کی جو ہے وہ فائرنگ کی گئی، آنسو گیس پھینکی گئی، لوگوں کے اوپر جو ہے وہ تشدد کیا گیا، اور اس کے بعد وہاں پر جو کچھ ہوا وہ ایک تاریخ ہے۔ رد عمل کے نتیجے میں لوگ جو ہے وہ پارلیمنٹ ہاؤس کی طرف بھی گئے، لوگ پی ٹی وی بلڈنگ کی طرف بھی گئے، لیکن یقینی طور پر اس کے پیچھے نواز شریف کی وہ پلاننگ کام کر رہی تھی کہ کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان کو جو ہے وہ سیکیورٹی کے اداروں کے ساتھ، سیکیورٹی ایجنسیز کے ساتھ، ملکی اداروں کے ساتھ جو ہے وہ لڑایا جائے۔ اسی لیے انہوں نے جو ہے وہ یہ احکامات دیتے ہوئے نہ صرف عمران خان کو، طاہر القادری کو ریڈ زون آنے کی اجازت دی، بلکہ ان کے خلاف ایک بھرپور کارروائی بھی کی تاکہ رد عمل کے طور پر جو ہے وہ حالات خراب ہوں، اور کسی حد تک نواز شریف اپنی اس سازش کے اندر کامیاب بھی ہوئے، اور لوگوں نے یہ کہا کہ پی ٹی وی پر حملہ کیا گیا، پارلیمنٹ ہاؤس پر حملہ کیا گیا، لیکن کیونکہ سچ کبھی بھی چھپتا نہیں، سامنے آ کر رہتا ہے، تو اب نواز شریف کو مکمل طور پر ننگا کر دیا ہے چودھری نثار نے یہ انکشاف کر کے کہ اس سارے معاملے کے پیچھے نواز شریف تھے، چودھری نثار ہرگز نہیں تھے، اور نواز شریف یہ چاہتے تھے کہ کسی نہ کسی طریقے سے ریڈ زون کے اندر جو ہیں وہ حالات خراب ہوں تاکہ عمران خان کا جو امیج ہے وہ خراب کیا جا سکے، عمران خان کو ملکی اسٹیبلشمنٹ، سیکیورٹی اداروں کے ساتھ، حساس اداروں کے ساتھ جو ہے وہ لڑایا جا سکے۔ تو ناظرین یہ تھی تمام تر تفصیلات، اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔